अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियो तो आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग सोशियोलॉजी ऑफ ग्लोबलाइजेशन के 616 के अंदर हम लेसन करने जा रहे हैं 11। उम्मीद है कि आपको पिछले लेक्चर समझ आ चुके होंगे। चलिए अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। पॉलिटिकल ग्लोबलाइजेशन, इसमें टॉपिक आप कवर करेंगे 64 से 68 तक। अगर हम पॉलिटिकल ग्लोबलाइजेशन के अंदर देखें तो आपके सामने आता है पॉलिटिकल फ्लो। अब पॉलिटिकल फ्लोज के अगर हम देखें ना तो इसमें आपके पास आता है रेफ्यूजीज का फ्लो। अब रेफ्यूजीज के अंदर हम देखें तो फर्दर आपके पास आता है वो इमिग्रेंट जो अनडॉक्यूमेंटेड होते हैं यानी इलीगल आपकी कंट्रीज में आ जाते हैं। अब इन सारी चीज़ों को अगर आप देखते जाएं साथ इसमें इकोनॉमिक फ्लो भी आ गया, यानी कि पॉलिटिकल फ्लो के अंदर हम देखेंगे रेफ्यूजीज, अनडॉक्यूमेंट इमिग्रेंट, इकोनॉमिक फ्लो। और इन्हें गवर्न कौन कर रहा होता है, लाइक इन्हें कौन हैंडल कर रहा होता है, वो होता है जी मल्टी नेशनल कॉर्पोरेशन MNC। और ये मुख्तलिफ कंट्रीज के अंदर हो रहा होता है, इंटरकनेक्ट होते हैं जी ये सारा प्रोसेस ग्लोबली। अब ग्लोबल इकोनॉमी की अगर हम देखें तो अगर टेररिज्म हो रही है या वार अगेंस्ट टेररिज्म है तो भी आपके पास बॉर्डरलेस एरियाज आ जाते हैं, लाइक रेफ्यूजीज बहुत सारे आ जाते हैं, इनमें अनडॉक्यूमेंटेड इमिग्रेंट भी आ जाते हैं, जिसके बिहाफ पे इकोनॉमिक फ्लो जो होता है वो काफ़ी मुतासर हो रहा होता है। इसमें आपको एक बात बताई गई थी कि जो बॉर्डरलेस डिजीज़ होती है वो भी पॉलिटिकल इन इमिग्रेंट्स और रेफ्यूजीज के साथ आती है, जैसे मलेरिया हो गया, जिका हो गया और एड्स हो गया। प्रोज अगर हम पॉलिटिकल ग्लोबलाइजेशन को देखें तो इसमें GDP एक्सपेंड हो जाती है, ट्रेड एक्सपेंड होता है, सॉफ्ट वर्क एक्सपेंशन मिलती है, इंटरनेशनल लॉज और ऑर्गेनाइजेशन सामने आते हैं, एक्सपेंशन हो रही होती है जी डेमोक्रेसी की, सिविल सोसाइटी की, फॉरेन असिस्टेंस हो रहे होते हैं, हर इंसान को एम्पावर किया जा रहा होता है। चलें, इसमें सब नेशनल कॉन्फ्लिक्ट्स आ गए, क्लैश ऑफ सिविलाइजेशंस आ गए, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइज क्राइम आ गया, ग्लोबल इनइक्वलिटी आ गया, डेमोग्राफिक चेंजेस आ गए, पॉलिटिकल थ्रेट्स आ गए। फर्दर अगर आप देखिए तो आपके पास आता है नेशन स्टेट्स के बारे में। नेशन क्या है? नेशन में बेसिकली स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल जो होते हैं वो एक साथ रहते हैं, शेयर करते हैं सेम बिलीफ को, लैंग्वेज को, रीजनल कॉन्टिग्यूटी को। तो हम ऐसे ग्रुप को कहते हैं जहाँ पे सेम बिलीफ हो, लैंग्वेज हो, रीजनल आपके पास कॉन्टिग्यूटी हो, तो उसे हम कहते हैं ये नेशन है। अब नेशनल आइडेंटिटी देखें तो ये कलेक्टिव आइडेंटिटी होता है। इसमें हम देखते हैं कि हर मेंबर जो होता है वो नेशन का सॉलिडरिटी उसके देखा जाता है कि लाइक ग्रुप की सॉलिडरिटी देखी जाती है जो कि बनती है मेंबर्स की वजह से। अब मेंबर्स जो होते हैं वो लाइक नेशन का हिस्सा होंगे, उनका मानना किस तरह है, लाइक वो दूसरे नेशन से डिफरेंट होंगे, तो ही हम इसमें नेशनल आइडेंटिटी की तरफ जाएंगे। यानी कि आप देखो तो हमने कहा कि नेशन क्रिएट हुई। अब नेशन के अंदर हम देखें तो इनका अपना एक सेपरेट आइडेंटिटी होगी। इस तरह नेशनल स्टेट आ गया। नेशन स्टेट अगर आप देखें ना तो फ्यूडल सिस्टम की वजह से या यूँ कह लें कि डिमाइस ऑफ फ्यूडल सिस्टम तो स्टेट सामने आती है। इसमें आप देखो तो सब ग्रुप आ गए, सेंट्रलाइज करता है जी, इन्हें सेंट्रल से कंट्रोल किया जा रहा होता है, ऑर्गेनाइज स्ट्रक्चर्स और देखे जा रहे होते हैं, हेरिटेज उनकी प्रॉपर वे में ऑर्गेनाइज की जा रही होती है। अब जी आपको यहाँ पे बताया जाता है कि ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया, इसमें आपके सामने लाया जाता है कि जो स्टेट है उसे कंसिडर किया जाता है कि वो ऑटोनॉमस है, उसके स्ट्रक्चर्स है, लाइक इसमें हम देखें तो ग्लोबल फ्लो की तरफ जा रही है। इसमें आपके पास आता है जी ये ग्लोबल फ्लो जो होता है ये स्टेट्स के थ्रू जा रहा होता है। इसमें आपको नोशंस दिए जा रहे होते हैं जो कि आपको फॉर्मल नोशन रॉन्ग्स बताया जा रहा होता है। बॉर्डरलेस से इसमें इकोनॉमिक फ्लो हो रही होती है, और ये जो बॉर्डरलेस आपकी इकोनॉमिक फ्लो होती है ये काफ़ी थ्रेटनिंग होती है। फैक्टर्स देखें कि क्यों थ्रेटनिंग होती है। फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन और होता है, अनडॉक्यूमेंट इमिग्रेंट आ गया, न्यू सोशल मूवमेंट स्टार्ट हो गई, टेररिस्ट आ गए, क्रिमिनल्स हो गए, ज़्यादा ह्यूमन ट्रैफिकिंग की होना स्टार्ट हो गई, ड्रग्स आ गई, राइज ऑफ अदर एक्टर ऑन द पॉलिटिकल सीन। इसमें आपके पास इंपॉर्टेंट जो आ गया तो पॉलिटिकल पावर की अगर हम बात करें तो वो इंक्रीज हो गई।
اب جو گیپ تھا نا کنٹریز کے درمیان وہ ایکسپینڈ ہو گیا، اور یہاں پہ اگر دیکھیں تو یہ ٹرینڈ جو تھا یہ ملٹی لیٹرلزم کی طرف چلا گیا، جو کہ ٹرانس نیشنلزم کو کنٹریبیوٹ کرتا ہے۔ نیشنل اور انٹرنیشنل این جی اوز جو ہوتی ہیں یہ ایکٹ ایز اے واچ ڈاگ، یہ واچ ڈاگ کی طرح ایکٹ کر رہی ہوتی ہیں، یہ گورنمنٹ پہ انفلوئنس کر رہی ہوتی ہیں، اور ان کا جو انفلوئنس ہوتا ہے وہ انکریز ہو رہا ہوتا ہے۔ انٹرنیشنل آرگنائزیشن جیسے کہ ای یو، یو این ہوتا ہے، یہ اس سے اگر ہم دیکھیں تو یہ انڈرمائنڈ ہوتا ہے، لائک اس میں ہم دیکھیں تو یہ نیشن اسٹیٹس کے اکارڈنگ کافی اثر انداز ہو رہا ہوتا ہے۔ پھر جی گلوبل گورننس، گلوبل گورننس جو ہوتا ہے یہ پولیٹیکل انٹیگریشنز کو کہتے ہیں، اس میں ٹرانس نیشنل ایکٹرز کو ایکٹ کروایا جا رہا ہوتا ہے۔ اس کا بیسک آبجیکٹو کیا ہے؟ اس کا بیسک آبجیکٹو ہے کہ یہ گلوبلی گورن کرتا ہے جی، یہ مختلف ایشوز کو ایڈریس کر رہا ہوتا ہے، لائک یہ ایک اسٹیٹ سے ایک ریجن، ایک اسٹیٹ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ ہیلپ کر رہا ہوتا ہے۔ اس میں انسٹیٹیوشنز جو ہوتے ہیں وہ گلوبل گورننس کے اکارڈنگ ہوتے ہیں، لائک انٹرنیشنل کرمنل کورٹ، ورلڈ بینک اور یونائٹڈ نیشنز۔ بینیفٹس اگر دیکھیں تو گلوبل گورننس کے آپ کے پاس انٹرنیشنل ایڈ اور سپورٹ آ گیا، یہ کنٹریبیوٹ کرتا ہے جی گلوبل پیس کے اکارڈنگ۔ اسمالر کنٹریز جو ہوتی ہیں مختلف اپرچونیٹیز لیتی ہیں تاکہ وہ ایک ساتھ ورک کر سکیں، انٹرنیشنل انفلوئنس ہو سکے۔ انٹرنیشنل آرگنائزیشن جو ہوتا ہے وہ کرٹیسائز کی جاتی ہے کیونکہ وہ ایکسپلائٹیو وے میں پالیسیز کو لے کے چلتی ہیں۔ اب جب ڈکلائننگ رول آف نیشن اسٹیٹ کا دیکھیں تو یہ جو ایمرجنس ہوگی نا انٹرنیشنل اور سپرانیشنل آرگنائزیشنس کی، اس میں دیکھیں تو یہ بہت اہم رول ادا کر رہی ہوتی ہیں، اس میں گریٹ پاور انفلوئنس ہو رہی ہوتی ہے، جس کے تھرو اگر ہم دیکھیں تو سپرانیشنل آرگنائزیشن جو ہو رہی ہوتی ہے ان کے ڈیسیژن جو ہوتے ہیں وہ انفلوئنس کر ہوتے ہیں پاورز کو، پاورز جو ہوتی ہیں وہ ویٹو کر سکتی ہیں ڈیسیژنس کو۔ ریزنز اگر دیکھیں تو انکریز انڈیپینڈنس ہو گئی، نوشن آف انٹرنیشنلزم آ گیا، ریجنل انٹیگریشنز آ گئے۔ انٹرنیشنل ان پٹ دیکھیں تو گلوبل اکانومی اگین آپ کے پاس آتا ہے، انٹرنیشنل ڈپلومیسی آ گیا، فلو آف انفارمیشن آ گیا، ملٹری آپریشن آ گیا۔ اسی طرح پولیٹیکل اتھارٹی آپ کے سامنے آتا ہے۔ پولیٹیکل اتھارٹیز کو اگر ہم دیکھیں تو اسے ہم ڈیفائن کرتے ہیں ایک ایسی پاور جو کہ اسپیسیفک پولیٹیکل اینٹی کو لے کے چلتی ہے، اس میں وہ انشور کرا رہی ہوتی ہے اوبیڈینس، جس کے تھرو وہ رولز کو ڈیفائن کرتی ہے۔ پولیٹیکل اتھارٹی جو ہوتی ہے پولیٹیکلی لیجٹمائز ہوتی ہے، رولرز جو ہوتے ہیں ان کے پاس رائٹ ہوتا ہے کہ وہ گورنمنٹ کے اندر پاور کو ایکسپیرئنس کر سکیں۔ گلوبلائزیشن جو ہے وہ چینج ہو گئی تھی، اس میں ہم دیکھیں تو کس طرح چینج ہوئی، اس میں پولیٹیکل انٹرڈیپینڈنسیز آ گئی، اور اس میں ہم دیکھیں تو اسٹیٹ کی انڈیپینڈنس آ گیا۔ اس میں گلوبل سوشل پرابلم سے آپ ڈیل کیسے کرتے ہو، لائک ٹیررزم، بارڈر لیس ڈیزیزز۔ بارڈر لیس ڈیزیزز امید ہے کہ آپ کو یاد ہوں گی کون سی تین ہم نے بات کی ہے۔ گلوبل فلو آف انفارمیشن تھرو میڈیا اور انٹرنیٹ ٹیکنالوجی، ٹرانسفارمیشن فرام نیشنل ٹو گلوبل اکنامکس۔ تو یہ تھا جی آج کا لیکچر، امید ہے کہ آپ کو سمجھ پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔